बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम अपने बारे में क्या राय रखते हैं, इसका बहुत गहरा ताल्लुक़ है, बहुत गहरा ताल्लुक़ है। हमारी ज़िंदगी कैसी होगी, कामयाब होगी या नाकाम होगी। ये अब चूँकि माहिरीन नफ्सियात जो हैं वो इस पे काम कर रहे हैं, लिहाजा वो ये बात जो है अभी सामने आना शुरू हो गई है। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं, बहुत कम लोग जानते हैं, और ज़रूरत है इस बात की कि हर एक इंसान इस बारे में जाने, हर एक इंसान इस बारे में जाने। ये बेपनाह अहमियत की हामिल बात है। अब अपने आप के बारे में हम क्या राय रखते हैं, उसकी एग्जैक्ट ईच एंड एवरी डिटेल के अंदर तो जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बुनियादी तौर पे इसको 3 कैटेगरीज़ के अंदर जो है वो डाला जा सकता है। हम अपने आप को किस कैटेगरी के अंदर रखते हैं, वो 3 ऐसी कैटेगरीज़ हैं कि अमूमन हम उन 3 कैटेगरीज़ में से किसी एक के अंदर अपने आप को रखते हैं। और ये किस कैटेगरी में हम अपने आप को रखते हैं, ये फिर बड़ी अहमियत की हामिल बात है। और बड़ा आप यकीन नहीं आएगा कि ये फ़ैसला कुन किरदार अदा करता है हमारी ज़िंदगी के अच्छा या बुरे होने में, हमारी ज़िंदगी के कामयाब या नाकाम होने के अंदर। और वो 3 जो कैटेगरीज़ हैं कि जो जिनमें लोग अपने तीन में से किसी एक कैटेगरी के अंदर रखते हैं। एक है लो सेल्फ़ एस्टीम वाला, यानी अपने आप को बहुत ही कमतर समझने वाला, अपने आप को एक बेकार और इंतहाई हकीर और बिल्कुल नाकारा किस्म का इंसान समझने वाला, और तकरीबन नाकारा इंसान, और ये समझना कि जी मैं तो तमाम तर लोगों से कमतर हूँ और मेरे पास तो कुछ भी नहीं है और मैं कैसे कामयाब होऊंगा वगैरह वगैरह। ये लू सेल्फ़ इस्टीम है, इसको कहते हैं लू सेल्फ़ इस्टीम। एक और होता है उसके अंदर क्या है, एक और कैटेगरी जो है उसमें है वो बहुत ही ज़्यादा अपने आप को बढ़ा चढ़ा के बयान करना कि जी मैं पता नहीं क्या चीज़ हूँ, मैं तो मेरे जैसा तो दुनिया के अंदर बहुत कम ही लोग आते होंगे, और मेरे जैसे दुनिया के अंदर और अपने मुल्क के अंदर बहुत ही कम लोग होंगे, और मेरे जैसा कौन है। एक ये कैटेगरी है। ये कैटेगरी भी बिल्कुल फ़जूल कैटेगरी है, और इस कैटेगरी का इंसान जो है वो भी नफसियाती मरीज़ बन जाता है, और कोई ज़िंदगी के अंदर प्रोग्रेस और डेवलपमेंट दिखा नहीं पाता, कोई बेहतरी अपनी ज़िंदगी के अंदर भी लाने में कामयाब नहीं होता, कुजा उसके कि वो दीगर लोगों की ज़िंदगी में बेहतरी लाने का सबब बने। ठीक है जनाबे वाला। तो ये 2 कैटेगरीज़ होगी, और ये दोनों दरअसल 2 मुख्तलिफ़ एक्सट्रीम्स हैं। क्या है, ये 2 मुख्तलिफ़ एक्सट्रीम्स हैं, और एक तीसरी कैटेगरी है। वो तीसरी कैटेगरी क्या है कि भाई ठीक है, अपना अपना स्वॉट एनालिसिस करें। क्या करें, स्वॉट एनालिसिस करें। ये स्वॉट एनालिसिस क्या है, ये होता है हमारी स्ट्रेंथ्स। एस से ये देखें ना, चार चार इसके हैं हरूफ हैं, इसके 4 अल्फ़ाबेट्स हैं। पहला है एस, स्वॉट का एस, और एस का मतलब हुआ कि जी स्ट्रेंथ, और दूसरा है डब्ल्यू, और डब्ल्यू का मतलब हुआ वीकनेसेस। हमें पता हो कि मेरी स्ट्रेंथ्स क्या हैं और मेरी वीकनेसेस क्या हैं। और तीसरा है, ठीक है जनाबे वाला, स्वॉट का ओ का मतलब अपॉर्चुनिटीज़ मेरे लिए क्या है, यानी मेरी उसको सामने रखते हुए, मेरी स्ट्रेंथ्स को सामने रखते हुए, और मेरे पास कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, और फिर मेरी वीकनेसेस को सामने रखते हुए मुझे कौन सी थ्रेट्स हैं। यानी आखिर में टी आता है ना स्वॉट में, तो आखिर में जो टी आता है तो इसका मतलब ये हुआ कि जी मेरे अंदर कौन सी ऐसी वीकनेसेस हैं, मेरे अंदर जो वीकनेसेस हैं उनकी वजह से मुझे क्या थ्रेट्स हैं, मुझे क्या मुमकिन तौर पे नुकसानात पहुंच सकते हैं, मुझे किस तरह की वल्नरेबिलिटीज़ हैं वो मेरे सामने आ सकती हैं। ये एक बड़ा हुआ कह लें कि अनबायस्ड किस्म का जो है एक एनालिसिस है अपनी ज़ात के बारे में। और ये अगर हम इस तरह का रखते हैं और इसमें हम इनपुट भी ले लें, यानी ऐसा नहीं है जो आपको वाइज इंसान मिले, कौन मिले, वाइज इंसान मिले। और आप ये देखें, यानी देखें ना, एक तो वो इंसान है कि जो जानते बूझते हुए भी आपको आपकी स्ट्रेंथ्स नहीं बताएगा, बेशक क्लेवर हो, इंटेलिजेंट हो, आला तालीम याफ्ता हो। बाद लोगों के रवैये होते हैं ना कि वो आपको अब आपकी स्ट्रेंथ्स नहीं बताएगा, आपकी वीकनेसेस बता देगा, एग्जैजुरेट करके मुबालगा आराई के साथ बता देगा।
ایک دوسرا انسان ہے وہ آپ کو خوش کرنے کے لیے وہ سمجھے گا کہ مجھے آپ کی ویکنسز آپ کو نہیں بتانی، اور اسٹرینگس بتانی ہے، اور وہ بھی بڑھا چڑھا کے بتانی ہے، اور ایسی اسٹرینگس بھی بتانی ہے کہ جو آپ کے اندر ایگزسٹ ہی نہ کرتی، تو یہ بھی آپ کے کسی کام کا انسان نہیں ہے۔ اب دیکھیں، دو چیزیں ہونا ضروری ہیں جس انسان سے ہم اوپینین لیتے ہیں، جس انسان سے ہم رہنمائی لیتے ہیں۔ اول تو یہ کہ وہ انسان نالجبل انسان ہو، اس کو متعلقہ شعبے کے بارے میں علم ہو۔ کیا ہو؟ متعلقہ شعبے کے بارے میں علم ہو، ایک بات تو یہ ہے، اور دوسری بات یہ ہے، ایک تو متعلقہ شعبے کے بارے میں اس کا علم ہو، اور دوسری بات کیا ہے بھئی علم ہونا ہی کافی نہیں ہے، بلکہ وہ بندہ ذرا آنیسٹ ہو، ان بائسڈ ہو، اور نہ تو ہمارے حق میں ایگزیجوریشن کرے۔ ویسے جو صحیح بات بتانا ہے ہمارے حق میں وہی بات جاتی ہے کہ جو ہمیں صحیح پکچر بتائی جائے، اور صحیح پکچر بتانے کے بعد اس میں ایسا انداز نہ اختیار کیا جائے کہ ہم ڈپریس ہو جائیں، بلکہ ایسا انداز اختیار کیا جائے کہ بھئی آپ کر سکتے ہیں، یو کین اوور کم یور ویکنسز۔ کیا کر سکتے ہیں؟ یو کین اوور کم یور ویکنسز، اور آپ اپنی جو کمزوریاں ہیں آپ ان پہ قابو پا سکتے ہیں، آپ ان کو مینج کر سکتے ہیں۔ آپ کی جو اسٹرینگس ہیں، آپ کی جو ہیں آپ کی خوبیاں جو ہیں وہ یہ ہیں، اور آپ ان کو ایک طرف تو یہ ہے کہ آپ ان کو کنسولیڈیٹ کریں، آپ گویا کہ ان کو اپنی شخصیت کے اندر پختہ کریں، اور دوسرا یہ کہ آپ اس کا میکسیمم ایڈوانٹیج جو ہے وہ آپ اس کو لینے کی کوشش کریں، آپ اس کے جتنی زیادہ اس کو آپ اویل کر سکتے ہیں، جتنا آپ کہہ لیں کہ آپ اس کو اپنے حق میں یوٹیلائز کر سکتے ہیں، آپ کریں، اور وہ آپ کو ایونیوز بتائے گا۔ کیا کرے گا؟ بھئی آپ کی جو اسٹرینگس ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے فلاں فلاں ایونیوز ہیں، آپ ان پہ کام کر سکتے ہیں، اور وہاں سے آپ کو بہت بہتر نتائج وہ آپ کو مل جائیں گے۔ تو بھئی یہ وہ باتیں ہیں کہ جن باتوں کا آپ یہ نہیں سمجھیں کہ بہت ضروری ہے، جن باتوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے، یہ وہ باتیں ہیں، اور ان باتوں کو اگر ہم کریں گے، ہم اپنے بارے میں جو رائے رکھتے ہیں، میں نے عرض کیا کہ اس رائے کا بے پناہ اثر ہوتا ہے ہمارے پیدا کردہ نتائج پہ۔ جو رائے ہم اپنے بارے میں رکھتے ہیں اس کا بے پناہ اثر ہوتا ہے، اس کہنے بے پناہ اثر ہوتا ہے اس کارکردگی پہ کہ جس کارکردگی پہ جس کا مظاہرہ ہم کرتے ہیں، ان نتائج پہ کہ جن نتائج کو ہم پیدا کرتے ہیں۔ تو لہٰذا اپنے بارے میں جو رائے ہے وہ ذرا میں سمجھتا ہوں کہ بہت سینسیبل انداز کے اندر جو ہے وہ اس کو قائم کرنی چاہیے، اور وہ پازیٹیو اور پریکٹیکل ہو۔ کیا ہو؟ پازیٹیو پریکٹیکل ہو، اور پریکٹیکل ہو، نہ تو بہت زیادہ اپنی خوبیوں کو ایگزیجوریٹ کر دیں، نہ اپنی خامیوں کو بہت زیادہ مبالغہ آرائی سے بیان کریں، بلکہ آپ وایا میڈیا لیں اور حقیقت پسندی سے کام لیں۔ حقیقت پسندی جب ہو جائے اس کے ساتھ پازیٹیوٹی کو منسلک کر دیں۔ حقیقت پسندی کے ساتھ کیا کریں؟ پازیٹیوٹی۔ اگر ہم پازیٹیوٹی کے ساتھ منسلک نہیں کریں گے تو بات بننے والی نہیں ہے۔ اور پازیٹیوٹی کیا ہے؟ کہ پازیٹیوٹی یہی ہے کہ بھائی میں ایکسپلور میں نے کیا ہے، میں کروں گا اپنی خوبیوں کے بارے میں، اپنی اسٹرینگس کے بارے میں، اور میں نے ایکسپلور کیا ہے اور میں کروں گی اپنی ویکنسز کے بارے میں، اور پھر میں نے کیا ہے، میں نے جانا ہے اپنی خوبیوں کے بارے میں اس کی وجہ سے زیادہ اپرچونٹیز کو ایکسپلور کروں گا اور ان سے ایڈوانٹیج لینے کی کوشش کروں گا۔ میں نے زیادہ سے زیادہ ایکسپلور کیا اپنی ویکنسز کو، اور میں نے ان کی آئیڈینٹیفیکیشن کر لی ہے۔ اب اس کی وجہ سے جو مجھے تھریٹس آنے والی ہیں، ایک تو ہے کہ میں اپنی ویکنسز کو کنٹرول کروں گی، اور ان تھریٹس سے میں بچنے کی کوشش کروں گی کہ جو تھریٹس جو ہیں مجھے ممکنہ طور پہ مجھے مل سکتی ہیں۔ تو یہ وہ کہہ لیں کہ اسٹائل ہے کہ جس اسٹائل کے بارے میں ہم نے اپنا جو سیلف انالیسز ہے وہ ہم نے کرنا ہے، اور یہ ہمارا جو سیلف انالیسز ہے یہ انشاءاللہ بنے گا ایک درست سیلف انالیسز جو ہے وہ ہماری ترقی اور کامیابی کا زینہ بنے گا۔ جزاک اللہ۔